साहिब तुझी साहिबी मुँह अजब डिठी सूं पन बोरे पातार में और पान तारे तू। अजब देखा तेरी महफिल में तमाशा, कहीं अंधेरा है कहीं रोशनी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस कायनात को बड़ा हसीन बनाया, बड़ा जमील बनाया, बड़े अच्छे तरतीब के साथ बनाया, बड़े अच्छे बैलेंस के अंदर बनाया, बड़े अच्छे निज़ाम के अंदर बनाया, बड़े अच्छे मैनेजेबल फॉर्म के अंदर बनाया। और फिर इंसान का तो क्या कहना, किसी को हुस्न दिया, किसी को जमाल दिया, किसी को खिदमंदी दी, किसी को इंटेलेक्चुअल बनाया, किसी को अकाबिर बनाया, किसी को इमाम बनाया, किसी को बादशाह बनाया, किसी को वज़ीर बनाया, किसी को फ़कीर बनाया। बहरहाल ये दुनिया की चमक दमक, रहनाया, लज्जतें, आसाइश और ये गम और खुशी का एक संगम नाम लाइफ बनाया, ज़िंदगी बनाई। तो मेरे रब की कुदरत कामिला के ये सब मज़हर हैं। फूलों से झुकती हुई ये टहनियाँ, ये हसीन गार्डन, ये कोयल की आवाज़ें, ये मोर का नाच, ये समंदर की तला तुम लहरें, और ये अदना से अदना चूंटी जैसा जानवर, और बड़े से बड़ा हाथी और वेल मच्छी जैसा जानवर, और ये आसमान को छूती हुई गगन इमारतें, ये हसीन वादियाँ, ये रिम झिम बरसती हुई बादल की बूंदें, और ये शहरा, चटियल शहरा, ब्याबां जंगलात, ये सारे नज़ारे, ये गैलेक्सियाँ, ये ब्लैक होल, ये स्टार, ये शम्स, ये कमर, ये नुजूम, ये शजर, ये हजर, ये सब कुछ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तख्लीक है। साइंस कहती है कि एक बड़ा एक्सप्लोज़न हुआ, एक बड़ा धमाका हुआ और दुनिया वजूद के अंदर आ गई। धमाका तो तुम्हारी अक्लों के ऊपर हुआ है, जो तुम्हें ये चीज़ें समझ में नहीं आ रही है। जब आप इतनी चीज़ों को ऑब्ज़र्व कर रहे हो, इसको एक्सपेरिमेंट में ला रहे हो, फिर भी तुम्हारी बातें ये समझ में नहीं आती कि इसका कोई क्रिएटर नहीं है, कोई गॉड एग्जिस्ट नहीं करता है, कोई अल्लाह है ही नहीं, कोई मालिक है ही नहीं। एथिस्ट क्या कहते हैं? कोई खुदा नहीं, कोई मालिक नहीं। ये तो ऐसे ही दुनिया वजूद में आ गई। आज से 13,000 वर्ष पहले कोई धमाका हुआ और धमाके से ये चीज़ें वजूद में आ गई। धमाके के बाद, एक्सप्लोज़न के बाद चीज़ें डिस्ट्रॉय हो जाती है। दुनिया का तजुर्बा ये बताता है, जहाँ बम्बारमेंट होती है, जहाँ धमाके होते हैं, जहाँ पे सैलाब आते हैं, जहाँ पे ज़मीनें फूटती है, और जहाँ पे क्या है कि इस तरीके का कोई एक्शन होता है, तो वह चीज़ें डिस्ट्रॉय हो जाती है, बिखर जाती है, मुंतशिर हो जाती है, ख़त्म हो जाती है, तबाह हो जाती है। आजकल हर चीज़ अपने मैनेजेबल फॉर्म के अंदर, अपने ऑर्गेनाइजेशन तरीके के अंदर चीज़ें वजूद में है, और सेकंड के 1000 हिस्से के बराबर भी अगर वो चीज़ बैलेंस से हट जाए तो ख़ुद साइंस बताती है कि दुनिया का वजूद ही ख़त्म हो जाए। शम्स व कमर किस तरीके से चल रहे हैं, किस तरीके से चीज़ें अपनी जगह के ऊपर मैनेजेबल फॉर्म के अंदर है, अगर वहाँ पे थोड़ी हट जाए या बैलेंस खो जाए तो कितना बड़ा धमाका और हो जाएगा। तो दोस्तों, और फिर ये मुल्हिदीन कहते हैं कि चलो हमने मान लिया कि क्रिएटर है, तो ये तो दुनिया तो बाद में बनी, तो क्रिएटर पहले कौन से ज़माने में रहता था, कौन से वक्त में रहता था? तो दोस्तों, क्रिएटर जो होता है, खालिक जो होता है, वो टाइमलेस होता है। वो किसी टाइम के अंदर वो कैद नहीं होता है, वो किसी ज़मान और मकान के अंदर कैद नहीं होता है। ज़मान और मकान में कैद हो जाए वो क्रिएटर ही नहीं बन सकता, वो खालिक ही नहीं हो सकता। लम यलिद वलम यूलद, ना तो उसने किसी से उस जिना और ना ही वो किसी की औलाद है। लम यलिद, उसने किसी को नहीं जिना, वलम यूलद, ना तो उसको किसी ने जिना। ठीक है ना, वो हमेशा से है और हमेशा रहेगा। लैस कमिस्लिही शैउन, उसके माने तो कोई चीज़ है ही नहीं जो हम इमेजिन कर सकें, तसव्वुर में ला सकें, गौर कर सकें, मिसाल दे सकें, क्यास कर सकें, एग्जाम्पल दे सकें। उसके माने तो कोई चीज़ दूसरी एग्जिस्ट ही नहीं करती। लैस कमिस्लिही शैउन, उसके माने तो कोई चीज़ है ही नहीं।
تو دوستو اللہ کی وہ ذات ہے جس نے ہر چیز کو پیدا کیا. یہ 250 گلیکسیاں اور اس کے اندر کتنے سورج وہ بھی اللہ نے پیدا کیا. یہ بلیک ہول جیسی بڑی بلا جو سائنس بتاتی ہے جس کے اندر سارا سما جاتا ہے یہ گلیکسیاں وغیرہ، تو اس کو کس نے پیدا کیا؟ یہ اللہ نے پیدا کیا. اور یہ جو سورج تم خود تسلیم کرتے ہو زمین سے 13 لاکھ گنا بڑا ہے، تو اس کو کون سنبھالے ہوئے ہے؟ اور وہ بھاگ بھی رہا، چل بھی رہا ہے میگا اسٹار کی طرف فی سیکنڈ 250 کلومیٹر. تو اس کو کون چلا رہا ہے؟ اس کے پیچھے زیرو تو وولیم ہے، تم نے تحقیق کر لی، زیرو تو ہے، اس کا کوئی محرک تو ہے ہی نہیں. پیچھے سے زیرو، وولیم زیرو کون سی بھاشا ہم سمجھائیں؟ ٹھیک ہے نا. ہاں تو اس کے پیچھے تو کوئی چیز ہے ہی نہیں جو اس کو چلا رہی ہو. ایک گیند بھی پھینکتے ہو، ایک بال پین بھی پھینکتے ہو، اس کو پھینکنے والا ہوتا ہے. تو زمین سے 13 لاکھ بڑا فینومینا، اس کو کون چلا رہا ہے؟ میرا رب چلا رہا ہے، وہ خالق چلا رہا ہے، وہ مالک، وہ کریٹر چلا رہا ہے، جو کسی ٹائم اسپیس کا محتاج نہیں. ٹائم اس نے پیدا کیا، ٹائم تو اس کی تخلیق ہے، اس کی مخلوق ہے. ٹائم کو کس نے پیدا کیا؟ اللہ نے پیدا کیا. زمانے کو کس نے پیدا کیا؟ اللہ نے پیدا کیا. مکان کو کس نے پیدا کیا؟ اللہ نے پیدا کیا. تم کو مکان بنانے کی ضرورت ہے، تمہارا مکان کسی ٹائم کے اندر ایگزسٹ کرتا ہے، لیکن اللہ زمان و مکان سے بالا تر چیز ہے. وہ خالق ہے، وہ سپر نیچر ونگ ہے. اس کی طاقت کا ہم کسی سے امیجن نہیں کر سکتے، مقابلہ نہیں کر سکتے، مثال نہیں دے سکتے. تو میرا خالق تو وہ ہے، قل هو اللہ احد، وہ تو اکیلا ہے، تنے تنا ہے. اگر ہم یہ کہیں کہ اس کریٹر کو بھی کسی نے پیدا کیا تو اس کا بھی کوئی کریٹر ہوگا، پھر اس کا بھی کوئی کریٹر ہوگا، پھر اس کا بھی کوئی کریٹر ہوگا، تو یہ سلسلہ تو ختم ہونے والا نہیں ہے. یہ تو سلسلہ چالو ہی رہے گا، کہاں پہ آپ ختم کرو گے؟ تو دوستو ہمیں ایک پوائنٹ پہ رکنا پڑے گا کہ اس کا کوئی کریٹر نہیں، ایسا وہ کریٹر ہے، اور اسی کو ہم خدا کہتے ہیں، اسی کو ہم اللہ کہتے ہیں. اور ہر چیز یہ پکار پکار کے کہہ رہی ہے. اگر تم غور کرو اس کے اوپر تو ہر چیز یہ کہہ رہی ہے کہ اس کا کوئی نہ کوئی خالق ہے، اس کا کوئی صانع ہے. بغیر بنائے ہوئے ایک بال پین بھی نہیں بنتی. تو یہ پوری کائنات جس کے اندر 20 لاکھ سے بھی اوپر مخلوق کی قسمیں، اس کو کسی نے تو پیدا کیا ہوگا. ٹھیک ہے، تو وہ خدا ہے، اللہ کی ذات ہے جس نے ہر چیز کو پیدا کیا. یہ حسین وادیوں کو پیدا کیا، یہ تمہاری عقلوں کو پیدا کیا، یہ تمہاری ریشنلٹی کے گھوڑے دوڑاتے ہو اس کو پیدا کیا، یہ تمہارے فلسفے کو پیدا کیا، یہ تمہاری سوچن شکتی کو پیدا کیا، تمہارے شعور کو پیدا کیا، تمہاری سینسیبل کو پیدا کیا، تمہاری عقلوں کو پیدا کیا، تمہاری دانشوری کو پیدا کیا، اور تمہارے فلسفے کو پیدا کیا، تمہاری سائنس کو پیدا کیا، اور تمہاری سائنسی ایجوکیشن سینٹر کو پیدا کیا. یہ جو سائنس کے انسٹیٹیوٹ جو ہیں اور یہ سائنس کے جو انسٹرومنٹ ہیں، ان سب کو پیدا کرنے والی ذات کون سی؟ وہ اللہ رب العزت کی ہے. کسی پہ تو جا کر ہم کو رکنا پڑے گا کہ اس کا کوئی نہ کوئی کریٹر ہے. یہ آسمان کی چھت جو ہم دیکھ رہے ہیں، جس کا کوئی ستون نہیں، کوئی کھمبا نہیں، کوئی پیلر نہیں، بغیر پیلر کے کوئی چھت کھڑی رہتی ہے؟ ایک چھوٹی سی ادنا چیز بنا کے بتاؤ. تم سائنٹسٹ ہو، دماغ دوڑاتے ہو، عقلی اور نقلی دلائل پیش کرتے ہو، اپنی ریشنلٹی اور اپنی عقل اور اپنے آئیکن کے گھوڑے دوڑاتے ہو. ایک چھت بنا کے بتاؤ جو بغیر ستون کے کھڑی ہو جائے، بغیر دیواروں کے کھڑی ہو جائے. ایک ادنا سی مثال بتاؤ، تمہاری سارے سائنٹسٹ اکٹھے ہو جاؤ. تو یہ اللہ کی ذات ہے جو اتنی بڑی چھت کو تھامے ہوئے ہے. قرآن کہہ رہا ہے نا، افلا ینظرون الی الابل کیف خلقت والی السماء کیف رفعت. کیا تم نے غور نہیں کیا اونٹ کے اوپر کیسے اللہ نے اس کو پیدا کیا ہے، جو 7 دن پانی نہ پیے تو بھی چل سکتا ہے، وہ صحرا کے جنگلوں کو فائٹ کر سکتا ہے. اور کیسا اس کا اس زمانے کی ایک ایگزامپل دی عرب قوم کو کہ اونٹ کو کیسے پیدا کیا گیا، اس کا کیسے ڈیزائن کیا گیا ہے. تو اور کیسے آسمان کو آپ نہیں دیکھتے. تو اللہ رب العزت نے ہم کو کلام پاک کے ذریعے سے بھی سمجھایا، اور اللہ نے انسان کو اتنا شعور دیا ہے کہ اگر انسان غور کرے خود کے اوپر تو بھی اللہ کی ذات کو پہچان سکتا ہے، جس کے اندر
100 ट्रिलियन सेल्स रखा अल्लाह ने, और एक सेल्स अगर मजरू हो जाए तो पूरा इंसान ख़त्म हो जाए, कैंसर हो सकती है। और 100 ट्रिलियन सेल्स एक इंसान की बॉडी के अंदर रखे हैं। तो इंसान खुद का DNA अगर टेस्ट करे, खुद के ऊपर गौर करे कि मेरे अंदर कितनी हिकमतें रखी गई है, मेरे अंदर कितने निज़ाम है, क्या सिस्टम है, खुद को अपने ऊपर गौर करे तो भी कुदरत कामिला समझ में आ जाती है, अपना क्रिएटर समझ में आ जाएगा।